आका को। जालिमो कभी मेरे आका का मुताला कर लो, जालिमा उसने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा। और जालिमा तुझे आग में डालकर जलाया जाता था, अपने मजहब में तुझे कोई इज्जत नहीं दी जाती थी। ये मेरा आका है जिसने तुझे बचा के रखा है। जालिमा जब तेरी मजहब की कोई औरत मेरे नबी के सामने आती है, बगैर पर्दा के होती है, नबी अलैहिस्सलाम बिलाल से फरमाते हैं मेरे बदन से चादर उठाकर इसके सर पे रख लो। जालिमा तू इसके खिलाफ उंगली उठाती है, जिस थाली में खाया उसी खाली थाली में छेद करती। जालिमा जरा सोच भी लिया कर किसके खिलाफ बकती हो। जालिमा जरा सोच लो हम किसका सपोर्ट कर रहे हैं। मेरा नबी क्या क्या कहूं, जानवर भी पहचानते हैं, जानवर उसको पहचानते हैं, लेकिन आजकल का बदबख्त कुत्ता या कुतिया नबी को नहीं पहचान सकते। एक हिरनी पकड़ी गई, एक बंदे ने हिरनी पकड़ी, वो रो रही थी, आंसू बहा रही थी, नबी के सामने सर झुकाकर शिकायत करने लगी कि मेरे बच्चे हैं, मुझे छुड़ाया जाए, मैं उनको दूध पिला के वापस आ जाऊं। नबी सिफारिश करते हैं, वो कहते हैं अजीब, मैंने बड़ी जबरदस्ती से को पकड़ा है, ये फिर से वापस कैसे आएगी? नबी ने फरमाया मैं जामिन हूं। किसका जामिन हूं? जानवर का जामिन हूं, मैं जामिन हूं, इसको छोड़ दो, इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, ये उनको दूध पिलाकर वापस आ जाएगी, मैं जामिन हूं। ठीक है, वो हिरनी जाती है, दूध पिलाती है, वापस आती है, वो काफिर भी उसी वक्त कलमा पढ़ता है। ये मेरा नबी है। जालिमा एक तेरी जैसी जालिमा थी जो नबी के रास्ते में कांटे बिछाया करती थी, रास्ते तंग करती थी। वहां तो कुरान था, वहां फौरन जवाब आया, पर बेआईनी ही तेरे खिलाफ भी ये जवाब है। जालिमा एक और अपना खूनी रिश्ते का चचा था नबी अलैहिस्सलाम का, अबू लहब। उसने गुस्ताखी की, उसने ऐसे अल्फाज बोल दिए नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ, ऐसी बकबक की। रब ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहब व तब, तब्बत यदा अबी लहब व तब, तब्ब यतुब्बु, तब्बत गो ये पास्टस मज इस्तेमाल कर, यानी ये फेल सू अमुक माना पास्टुक। रबन फरमो यम अल्फाज वन तिमवे अल्फाजों से दितमस जवाब, अमिस पे दशवे अस कमिस ये कुछ चचबाब पेतर, मगर एक तरफ चचा है, दूसरी तरफ गुस्ताख है। रब ने फरमाया तब्बत यदा, तेरे दोनों हाथ टूट गए, वह तब, और क्या बर्बाद हो गया। आगे उसकी बीवी जो कांटे बिछाती थी, उम्मे जमील अरबा जिसका नाम था, रब ने फरमाया वम्रातुहु हम्मालतल हतब, इसकी बीवी इसके गले में हार था, वो कहती थी कि इस हार को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी के बारे में उसमें खर्च कर दूंगी, जो जो गुस्ताखी करेगा, जो जो उनका रास्ता तंग करेगा, उसमें मैं ये हार खर्च करूंगी। और वो क्या करती थी, जंगल से लकड़ियां लाती थी कांटेदार, उसमें से जो कांटे बचते थे नबी के रास्तों में डाल देती थी। रब ने फरमाया वम्राअतुहु हम्मालतल हतब, उसकी बीवी जो कंधे पे क्या लाती थी, लकड़ियां लाती थी। फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद, यम अल्फाज इन सिन खानदारन वन तिमय अल्फाज तिमनी अल्फाजन मज दितुस रब्बे कायनातन जवाब। यम अल्फाज अमि स वनमित ये हार दिवन फलोनिस फलोनिस, रबन दितुस तिमनी अल्फाजन मज जवाब। क्या फरमोनिस, रबन फरमोस अमि हार बदल थवै कयामतस मज जहन्नमस मज क्या नारू राज यस वठित आसि, यस क्या आसि वठित स थवै नैल थवै। अवै मूजूब अमनन दपन युस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलामन गुस्ताखी करि सु आसमानस कुन थक लायन, थक छस वापस यवन, थक क्या छस वापस। मगर याद गुस थवन युस आशिक छुना आसन सु छुन पन्निस माशोक सु गुस्ताखी बर्दाश्त करन छस, बर्दाश्त छुन करन किहिन ते। मे बासन यह अस आशिकन अल्लाह ताला आजमावन, वुछो नबी सिन यम आशिक क्या करन अथ हालस। अगर
یتھن ناہنجارن لگام آئی تہ کی بچس تہ ونان تہندِ وساطت میڈیا کے ذریعے تمام امت مسلماس حظ تمن اونٹن ہند پٹ یم نبی علیہ السلام ہند خاطر دون دون پیش گژھن سانی گردن ژٹو پن گردن قربان کرنے خاطر تیار تر زور ونو محبتس مز ڈبایو پن دل مے کور گۄڈنیتھٕے عرض اسہ سارنٕے محبت مگر سون یہ محبت نبی سن محبت گوٚمُت کتھ مز یتھ کٔنۍ سُہ نارٕ تیٚنگُل کتہِ روزان یل سوری پٮ۪ٹھٕ سوٗر چھت گژھان پتہٕ تل کن آسان خطرناک توٚت نار تیٚنگُل چھُنہ آسان تِتھے کٔنۍ چھُ سون محبت کتہِ أنٛدٕرۍ کِنۍ دلس منٛز کھٔٹِتھ بِہِتھ مگر یہِ چھُنہٕ جگاونہٕ آمُت کِہیٖنۍ أسۍ چھِنہٕ پانہٕ تہِ جگاوان کینٛہہ اَسہِ میلے نہٕ تِم نفر تہِ کینٛہہ یِم اتھ جگایہن یِم اتھ نٮ۪بر کڑہن سوٗر چھکہن أنٛدُر ہُکُن یِکُن اگر یہِ سوٗر ہُنٛدُر پٮ۪ٹھ کَنہِ چھُ اگر یہِ اُکُن اُکُن آو لگاونہٕ أسۍ چھا تیار تمہِ ساتہٕ نار دِنہٕ خٲطرٕ کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ تیٚلہِ حظ تیار چھا تیٚلہِ حظ محبتس منٛز ؤنِو تیار چھا غلامی رسول میں جان بھی قربان ہے غلامی رسول میں قربان ہے جان کرنے کے لیے قربان ہے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے ادنا سے ادنا امت مگر ونان کہ قتل کر قانونی طور درست کی شریعت ونان شریعت ام چیز کی اجازت دان مگر اگر نہیں قانون تہ ات پہ بوجھ پرس کر کہین اکس نفرس کرک مولک مول کیا مولس مول پتہ احتجاج کران تمس نفرس خلاف یمس کیا مول بیاکھ نفر ونان ہے ژٕ کیٛاہ کرکناد کران وۄنۍ کتھ چھُکھ ودان بیت ژھۄپ کٔرِتھ أنٛدرٕ کَنۍ یہ ونان وول چھا غلط کران یہ کران صحیح غلط کران ات کیا چھُ تدارک یم یہ مول سُہ کُس واتنٲیہُن قانون چھ کچہری ہُنٛد سُہ کتھ واتنٲیہُن أسۍ تہِ ونان تی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلاف گژھِ نہٕ اکھ لفظ تہِ برداشت نہ حظ مےٚ ایمان میلیو کٕہٕنٛدِ ذریعہ نبی علیہ السلام فرمو میانیو امتیو اللہ تعالیٰ سۭتۍ کٔرِو محبت کیٛازِ چھُس تۄہہِ کھٮ۪وناوان چاوناوان اور مےٚ سۭتۍ کٔرِو محبت کیٛازِ کہِ بہٕ چھُسو نبی مےٚ سۭتۍ چھُ کُس تھاوان محبت اللہ تعالیٰ حضرت اللہ أسۍ نہ چھِی نہٕ توٚتام اُمتی أسۍ نہ چھِی نہٕ توٚتام مومِن یوٚتس تام نہٕ محبت آسہِ حضرت محمد عربی ایشیاہُک خصوٗصن ایشیاہُک کانٛہہ تہِ اُمتی کر باقی ہر کان چیز کمپرومائز مگر نبی سندس محبتس مز کر کمپرومائز عاشق کیا عاشق نبی سندس محبتس مز مت بنان کیا بنان تلس بنان مت بنان مت بننے خاطر تیار متس پتہ آسان پتہ اوڑش جوڑش تمس پتہ برٹ پتہ آسان نبی سندس عشقس مز یہ پتہ اتھ نبی سندس عشقس مز غرق گژھان اگر اس غرق گئے اس ہیکہ پتہ رکائت اس حکومتس ونان چھا کن کہین یمن ناہنجارن یمن بدکاری ست پٲدٕ سپدمٕتۍ چاہے سۄ ناہنجارا ٲسۍتن یا ناہنجار ٲسۍتن تمن چھا لگاوٕنۍ ضروٗری کن کہین تل حظ ؤنِو زورٕ پہن گستاخ نبی کو سزا دو گستاخ نبی کو گستاخ نبی کو اگر نہیں دن آؤ پھر ہم ایسے مسجدوں میں نہیں رہے سمجھا سا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کرن اس زیادہ کھوت زیادہ حضرت محمد علیہ محبت یس سانہ ایمانک معیار تمس زیادہ زیادہ تڑپ تو دڑکن کرن اس زیادہ زیادہ عطا کیاز سانہ دلچ دڑکن چھ نبی سندس محبتس مجھ اگر نہیں محبت آئے دل دڑکہ نا اتھے ختم گژھو دل اس روزو نہ کن لائق تہ اللہ تعالیٰ دین ون بوز کو زیادہ عمل کرنا توفیق واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین خصوصا کر عرض